अस्सलाम वालेकुम। और एक और दिसंबर, और वो दर्द जो कभी गया ही नहीं, वो ज़ख्म जो कभी भरा ही नहीं, उस हवाले से एक और पॉडकास्ट। और आज हमारे मेहमान हैं हसन मोहम्मद। अम, ये कौन हैं, क्या करते हैं, और आज मैं इनसे क्यों बात करना चाह रही हूँ और इनकी बातें आप सबके सामने क्यों लाना चाह रही हूँ, ये तो आपको इनको सुनकर ही पता चलेगा। तो हसन, बहुत शुक्रिया। बहुत अरसे के बाद ये मौका मिला कि हम एक-दूसरे की आवाज़ सुन सकें। सोशल मीडिया पे राब्ते में रहते थे और मुझे लगता था कि एक बहुत एंग्री ऐसा नौजवान है, उसको पेन भी है। पाकिस्तान, बांग्लादेश, ढाका फॉल, कैंप वग़ैरह-वग़ैरह। फिर उर्दू से भी मोहब्बत है उसको, और हर इश्यू को वो बहुत दलील के साथ देखता है, शायद लॉयर है। तो मैं जानना चाह रही थी कि भई हसन कौन है? और हसन का सीवी जो है वो इतना इम्प्रेसिव है और इतने ज़्यादा उसमें अचीवमेंट्स हैं कि वो उसमें सारा तो आपको नहीं मैं इस वक़्त बयान कर सकती, लेकिन ये है कि हसन जो हैं बहुत ही नामुनासिब हालात और वाक़यात से गुज़रने के बावजूद बहुत ज़्यादा इन्होंने अचीव किया। बहुत प्रेस्टीजियस स्कॉलरशिप्स और फेलोशिप्स इन्होंने हासिल किए, और इनका तालीमी सफ़र तो अभी जारी है। और एक और बात ये कि उर्दू के बहुत अच्छे शायर हैं और उर्दू की शायरी और उर्दू अदब को बड़ा पसंद करते हैं। तो हसन, ये तो जो मैंने समझा आपके बायो से और आपके सोशल मीडिया की पोस्ट देख के। हसन अपने आप को कैसे मुतारिफ़ कराना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि आप मुझे दावत दी कि मैं आपसे बात करूँ और बिलख़ुसूस असल में अपने बारे में बात करने से बेहतर है कि हम अपनी कम्युनिटी के बारे में बात करें। इसलिए कि मेरा जो ताल्लुक है, आई एम एन इंडिविजुअल एंड इंडिविजुअल डज़न्ट रिप्रेज़ेंट एनीवेयर। जब हम कलेक्टिवली बात करते हैं, जब हम एक कम्युनिटी के हवाले से, एक नेशन के हवाले से, एक ग्रुप के हवाले से बात करते हैं, तो हमारी पहचान बनती है। तो हम उस पहचान को सामने लाना चाहते हैं कि मेरा ताल्लुक जो है बांग्लादेश में उर्दू बोलने वाले कम्युनिटी से है। आई डेफिनिटली कॉल दिस कम्युनिटी एज़ उर्दू स्पीकिंग बांग्लादेशी। और ये जो नोमेनक्लेचर है, ये नोमेनक्लेचर जो है, इस कम्युनिटी को बांग्लादेश में एक रोशन मुस्तकबिल का जो है सुराग देता है। तो सबसे बड़ी बात ये है कि अ, इस कम्युनिटी के हवाले से आज 75 साल हो गए, ओवर 75 इयर्स मैं कहूँगा कि इनको आइडेंटिटी अब तक नहीं मिली। हर हर अ लेयर ऑफ जो इनकी लाइफ है, इसमें जो है ये बहरान रहा है। दिस इज़ क्राइसिस। इस क्राइसिस को ख़त्म करना है। अगर अगर एक एक बच्चा जब पैदा होता है, अगर हम उसका नाम नहीं दे सकते हैं, उसकी पहचान को अगर नहीं कन्फर्म कर सकते हैं, फिर उस बच्चे का आप उस बच्चे से क्या एक्सपेक्ट करेंगे? तो ये कम्युनिटी जो है, दिस इज़ बेबी फॉर मी। और इस बच्चे को उसी तरीके से परवरिश करनी करनी है, उसी तरीके से इसको सामने ले जाना है, जैसे हम अपने बच्चे के बारे में सोचते हैं कि इन 10 इयर्स, इन 20 इयर्स वेयर आई वांट टू सी। बिल्कुल सो ठीक। कम्युनिटी ज़बान कता कलामी माफ़। मैं सिर्फ़ कुछ हमारे ऐसे भी देखने और सुनने वाले होंगे जो पूरी पस मंज़र से नहीं वाक़िफ़ हैं, है ना? आपको पता है कि बहुत कम लोग आजकल पढ़ने में दिलचस्पी रखते हैं। फिर तारीख़ जो हमें पढ़ाई जाती है या मुख्तलिफ़ मीडिया के ज़रिए दिखाई जाती है, वो अक्सर गलत होती है। चूँकि जो लोग तारीफ़ पे जिनका कब्ज़ा होता है वो बहुत ही ज़ाहिर है, कब्ज़ा तो वही करते हैं जो बहुत ताकतवर होते हैं। तो मैं थोड़ा-सा बताना चाहूँगी कि हसन जो हैं वो पाकिस्तानी ख़ानदान से थे, और फिर जब पाकिस्तान 2 लख्त हो गया 1971 में, तो वो बांग्लादेशी हो गए। ये जो 2 जुमलों में मैंने कहा है, ये बहुत एक तवील सफ़र था। जो
غیر بنگالی لوگ تھے سابقہ مشرقی پاکستان میں یا موجودہ بنگلہ دیش میں، ان کو بہاری کہا جاتا ہے۔ بہار کے جو لوگ ہوتے ہیں، بہاری تو وہی ہوتے ہیں، لیکن وہاں پر چونکہ اکثریت غیر بنگالیوں میں بہاریوں کی تھی، اور اس میں دیگر اردو بولنے والے یا دوسری زبانیں، پنجابی ہے، سندھی ہے، وہ اس کے بولنے والے بھی شامل تھے۔ لیکن چونکہ یہ پوری اردو اسپیکنگ کمیونٹی، اور میں یہاں تک کہنے کی بھی جرات کروں گی کہ بہت سارے ایسے ہمارے بنگالی بہن بھائی بھی تھے جو متحدہ پاکستان کے حامی تھے، تو ان کو جو ہے مکتی باہنی نامی قہر کا سامنا کرنا پڑا، اور جو قتل و غارت ہوا، اور جس طرح نہ صرف جائیداد، جان و مال، عزتیں لٹیں، بہت کچھ ختم ہو گیا، اس کے ساتھ ساتھ شناخت بھی ختم ہو گئی، اور ستم در ستم ہوتا رہا۔ نہ پاکستان وہ آ سکے، اور بنگلہ دیش کے جن کیمپس میں ذرا تردد کے ساتھ لفظ کیمپ استعمال کر رہی ہوں، چونکہ وہ جو جگہ ہے جہاں پہ یہ 3 سے 4 لاکھ سابقہ پاکستانی اور اب شاید بنگلہ دیشی رہتے ہیں، وہ انسانوں کے لیے کیا کہوں، شاید امیر لوگوں کے، جانوروں کے بھی رہنے کے قابل نہیں ہے۔ پھر سنا کہ بنگلہ دیشی شہریت بھی مل گئی ہے، پھر کچھ اور ہو گیا، پھر کچھ این جی اوز کی ہم نے کارروائیاں دیکھیں، لیکن میں یہاں پاکستان میں بیٹھ کے تو بات کرتی ہوں پاکستانی دانشوروں کے حوالے سے، میڈیا کے حوالے سے، خود اپنی بہاری کمیونٹی کے حوالے سے، کہ کیا ہم ان کو بھول گئے ہیں، اور میں ان کو محصورین کہتی ہوں، لیکن حسن جو ہیں وہ خود بھی آپ کو بتائیں گے، ان کا تعلق بہار سے نہیں ہے، لیکن وہ اردو اسپیکنگ ہیں، اور وہ بنگلہ دیشی ہیں۔ وہ کہاں پیدا ہوئے، وہ کہاں پروان چڑھے، کیا وہ کیمپ کی زندگی اور کیمپ کے لوگوں سے واقف ہیں؟ ان لوگوں کی کیا مشکلات ہیں؟ یہ سب کچھ ہم حسن کی زبانی سنیں گے، چونکہ وہ وہاں رہتے رہے ہیں۔ جی حسن۔ بہت شکریہ۔ میں نے میں 2 پوائنٹس پہ پہلے بات کروں گا، پھر میں اپنے بارے میں بات کروں گا۔ آپ نے کہا میں پہلے پاکستانی تھا، پھر بنگلہ دیشی، مطلب میری فیملی پہلے پاکستانی تھی، پھر بنگلہ دیشی بنے، اور اب جو ہے ہم بہاری یا اردو اسپیکنگ جو بھی آپ نومینکلیچر یوز کر رہی ہیں، اس سے پہلے اگر ہم چلتے ہیں 47 سے پہلے ہم برٹش تھے۔ میرے دادا، میرے گریٹ گرینڈ فادر واز برٹش انڈین۔ پھر جب برٹش چلے گئے تو ہم انڈین ہو گئے۔ پھر جب ہم انڈیا سے چلے پاکستان آئے تو پاکستان ہوئے۔ پھر پاکستان جب یہاں سے ٹوٹ گیا، سرنڈرڈ ہوئی ان کی، انہوں نے پھر ہم بنگلہ دیشی بن گئے۔ تو یہ تمام جو ہے نا، یہ کنٹینیو پروسیس آف اے ہسٹری۔ اب اگر ہم یہاں پہ کہیں کہ بھائی میں تو برٹش تھا، اب مجھے برٹش پاسپورٹ چاہیے، مجھے برٹش آئیڈینٹی چاہیے۔ دیکھیے، جب آپ ایک جگہ کو چھوڑ دیتی ہیں، یو لوز دیٹ آئیڈینٹی اینڈ یو مسٹ ہینڈ اوور۔ دنیا میں بہت سارے ملک ہیں، دوز ہو آفرڈ یو امیگریشن، اور جب آپ کو وہ امیگریشن اپرووڈ ہوتی ہے تو آپ کا کنڈیشن یہ ہوتا ہے کہ آپ یو شوڈ سرنڈر یور پاسٹ نیشنلٹی اینڈ گیٹ اے نیو نیشنلٹی۔ اردو بولنے والوں کے ساتھ وہی ہوا کہ یہ لوگ 47 سے پہلے برٹش انڈین تھے۔ 47 کا جو تمام صورتحال ہے، اس میں میجورٹی یا ٹرو میجورٹی بہار سے مائگریٹ کیے، لیکن یو پی، سی پی، سینٹرل پردیش جس کو ہم کہتے ہیں ہندوستان میں، آسام، کولکتہ، یہ تمام جگہوں سے، ویسٹ بنگال جو ہے، ویسٹ بنگال کے بہت سارے جگہوں سے جو لوگ اردو بولتے تھے اینڈ مسلمان تھے، ان لوگوں نے کمیونل رائٹس کی وجہ سے مائگریٹ کی اس پاکستان۔ لیکن جب آپ یہ ٹرانزیشن کو آپ جب دیکھیں نا، تو ان کو ذرا سا لو بھی، مطلب جذبات تو ٹھیک ہے، جذبات اپنی جگہ ہے، لیکن قانون کیا کہتی ہے؟ قانون یہ کہتی ہے کہ جب آپ نے بہار کو چھوڑ دیا، بہار کے ساتھ جب آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے، یو آر نو مور بہاری۔ دس از ویری فنڈامنٹل آئیڈینٹی آف اے لا۔ سو اب جب آپ اس پاکستان میں آئے تو آپ پاکستانی بنے، لیکن پاکستان میں کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ آج بھی اورنگی میں آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ، کہ ان کو پاکستانی حکومت جو ہے پاکستان نہیں کہتی ہے۔ 47 میں جب یہ ہندوستان سے لوگوں نے مائگریٹ کیا، اور بنگلہ دیش کے طول و عرض میں جب
they settled down, they were इकोनॉमिकली, सोशली अ, उसको कहते हैं कि इनको जो है ये दी गई प्रायोरिटी दी गई, सोशली एंड इकोनॉमिकली प्रायोरिटाइज्ड कम्युनिटी थे। लेकिन इनका लीगल आप अगर ये देखें तो इनको कहा गया यू आर मुहाजिर। एंड व्हाट इज़ मुहाजिर? थोड़ा-सा मुहाजिर का अगर आप गूगल कर लें, वो आपको इमिग्रेंट्स मिलेगा या रेफ्यूजी मिलेगा। 24 इयर्स ऑफ हिस्ट्री इन ईस्ट पाकिस्तान। आप इमिग्रेंट्स रहे, आप रेफ्यूजी रहे, आपको शहरियत नहीं दी गई। मतलब आप भी चूँकि उसी उसी मुल्क से हैं, उसी उसी खित्ते से आपका भी ताल्लुक, इसलिए मैं आपको और मुझे रिप्रेज़ेंट कर रहा हूँ। हम लोगों को जो है सिटीज़नशिप नहीं दी गई, हमारा सिटीज़नशिप कन्फर्म नहीं था, तो हम महाजिर थे। हम बिहारी कब बने? 68-69 में हम बिहारी बन गए। ऑल ऑफ अ सडन नोबडी नोज़ क्यों हम बिहारी बन गए? इसलिए कि उस वक़्त जो है अय्यूब रेजिम को जो है एक शेल्टर की ज़रूरत थी, कुछ लोगों का सपोर्ट का ज़रूरत था, तो बिहारी बंगाली फाइटिंग को मतलब स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो है ना बिहारी नोमेनक्लेचर का इस्तेमाल किया गया। ये बहुत ईज़ी वर्ड है, बिहारी बंगाली जो है राइट्स है। बिहारी बंगाली एक-दूसरे के सामने हैं। ये बिहारी का कॉलोनी है, ये बंगालियों का कॉलोनी है। इस तरीके से 68, 67, 68 में जो है ये बिहारी बन गए। अब आप देखिए 71 में क्या हुआ हमारे साथ। 71 में देयर इज़ नो नोमेनक्लेचर फॉर दिस कम्युनिटी। 1972 में जब आईसीआरसी आई काम करने के लिए इस कम्युनिटी, बिकॉज़ आईसीआरसी हैज़ अ स्टैंडर्ड प्रैक्टिस कि वो जो है पोस्ट वॉर रिहैबिलिटेशन के लिए आइडेंटिफाई करती है कि अब यहाँ पे वार ख़त्म हो गई है, यहाँ पे जो है कौन वार अफेक्टेड कम्युनिटी है। जब वो बांग्लादेश पहुँची आईसीआरसी, तो उन्होंने देखा कि ये जो उर्दू बोलने वाले हैं, ये लोग जो हैं वार अफेक्टेड कम्युनिटी हैं, इनकी रिहैबिलिटेशन करनी है। उन्होंने एक नोमेनक्लेचर यहाँ से निकाला कि ये जो हैं नन बंगाली हैं। तो आप एक इंसान को जब बोलते हैं, हम जब आपस में बात कर रहे हैं, अगर हम आपको कहें कि यू आर नन, देन यू आर रक्षंडा, यू आर नन, देन यू आर ए पर्सन, एक ह्यूमन, आप यू फील गुड? एनीबॉडी इन दिस वर्ल्ड फील गुड कि हम उसको पहले आइडेंटिफाई करें, इंट्रोड्यूस करें कि यू आर नन, देन हम उनसे बात करें, उनको सोने के चम्मच में और सोने की थाली में खाना दें कि भाई आप खा लें। वो तो खा लेगा, लेकिन ही और शी डज़न्ट फील गुड। हमारे साथ भी वही हुआ कि हमें जो है नन बंगाली कहा गया। फिर जब आईसीआरसी चली गई, गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश को जब ये तमाम कैंपों की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई, गवर्नमेंट ऑफ बांग्लादेश 74 में जो है इन्होंने कहा आप नॉन लोकल हैं, आप गैर मुकामी हैं, नॉन लोकल हैं। हम हमेशा गैर रहे, हम गैर बंगाली रहे, हम गैर मुकामी रहे। अब जो है 1978 में आके जो है इस कम्युनिटी को 78 मार्क दिस टाइमलाइन, 78 में आके ऑल ऑफ अ सडन इस कम्युनिटी को कहा गया स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज़। बिफोर 78 देयर इज़ नो स्ट्रैंडेड पाकिस्तानीज़ इन बांग्लादेश। अब आप देखें 1974 का वाहिद एग्रीमेंट है, जिस एग्रीमेंट में कहा जो ट्रिपाटाइट एग्रीमेंट है, जिसमें बांग्लादेश, इंडिया और पाकिस्तान तीनों ने ये रीजनल जो कॉन्फ्लिक्ट की वजह से 71 कॉन्फ्लिक्ट की वजह से जो एक अ डिप्लोमेटिक रिलेशन, ट्रेड एंड कल्चरल, सोशल जो रिलेशन खराब हो रहे थे, टू रिस्टोर दैट रिलेशन, इन्होंने ट्रिपाटाइट एग्रीमेंट साइन किया 1974 में। और 1974 में इस एग्रीमेंट में इंडिया, पाकिस्तान, अ, बांग्लादेश और पाकिस्तान स्पेशली एग्री करते हैं कि ये लोग जो हैं नन नन बंगाली हैं। मैं चाहूँगी कि थोड़ा-सा, चूँकि आपने लॉ के पर्सपेक्टिव में बात की है और जो लोग लीगल लैंग्वेज को समझते हैं और उसके सिग्निफिकेंस को पहचानते हैं, उनको आसानी से समझ में आ गई। लेकिन लॉ जो है वो इंसानों के लिए होता है और इंसान जो होते हैं उनमें जज़्बात भी होते हैं। तो इमिग्रेशन और रेफ्यूजी का जो फ़र्क है, यानी इमिग्रेशन और माइग्रेशन का जो फ़र्क है, वो आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता। तो थोड़ा-सा हमें ये जो
1947 से लेकर जो हिजरत दर हिजरत का सफ़र है, उसको हमें एक इंसानी पहलू भी उसका देखना होगा, कि ये इमिग्रेशन नहीं थी, ये फ़ोर्स्ड माइग्रेशन थी और इसमें शनाख्त की बहुत सारी उलझनें पैदा हुईं। तो मैं आपके ज़ात की तरफ आऊँगी। आई नो कि आप बहुत ज़्यादा सिर्फ़ कलेक्टिव लेवल पे बात करना चाहते हैं, अपनी प्रोजेक्शन आपको बिल्कुल पसंद नहीं, लेकिन जिस तरह कम्युनिकेशन का एक छोटा-सा असूल होता है कि जो बात जो कह रहा है उसके बारे में भी कुछ पता हो, ताकि वो सोर्स जो है ना क्रेडिबल हो। तो मैं सिर्फ़ उसको एस्टेब्लिश करने के लिए कि हसन जो हैं वो तो अभी तो आप 45-46 साल के हैं, आप 71 के बाद पैदा हुए। तो आपकी पैदाइश कहाँ हुई और आप कैंप की जो ज़िंदगी है, उससे आप कैसे वाक़िफ़ हुए? अ आई वाज़ बोर्न आउटसाइड ऑफ द कैंप। ये सबसे बड़ी बात है मेरे लिए ढाका में? कि ढाका में? ढाके में, मैं ढाके मोहम्मदपुर में आउट ऑफ द कैंप एक जगह है शेर शाह सूरी रोड मोहम्मदपुर में, जिसे टाउन हॉल कहते हैं बहुत ज़्यादा। टाउन हॉल से लोग जानते हैं। मेरे फ़ादर का घर जो है वो मोहम्मदपुर में था। ये मुझे अभी पता चला है चंद साल पहले। आपका जहाँ मकान है मोहम्मदपुर में सलीमुल्लाह रोड, जिसे पहले कायद-ए-आज़म रोड कहा जाता था, तो जस्ट एक ब्लॉक के बाद ही मेरा भी मकान था। तो हम लोग पड़ोसी हैं उस हिसाब से। मैं आउट ऑफ कैंप में मैं पैदा हुआ 6 साल तक, जो है मेरी परवरिश कैंप से बाहर ही रही। हम बंगालियों के बीच ही घिरे रहे। लेकिन 86 में बिल्कुल 86 में मेरे वालिद को उनके जिनके पास काम कर रहे थे मेरे वालिद उस ज़माने में 71 से पहले, और 71 में वो पाकिस्तान चले आए। तो उन्होंने अपने तमाम जो मकान का कागज़ात थे उनको दे दिया और कहा कि ये मकान आपका है, ये मकान आप रख लें। अगर कभी अगर आपका भी पाकिस्तान आना हुआ या इसको आप फ़रोख्त करते हैं, तो वो पैसे आप मुझे दे देंगे। देखिए, जब तक आप रहते हैं बांग्लादेश में और इस मकान तो ये मीरपुर में था। चूँकि मोहम्मदपुर में अब्बू बहुत अच्छे हालात में थे, तो फिर हम लोग मीरपुर गए नहीं। वो वैसे ही किराए पे वो मकान रहा। तो लेकिन ऑल ऑफ अ सडन इन 1986 वो मकान जो है जबरन दखल कर लिया गया। बं एक बंगाली जो है उसे दखल कर लिया गया और मेरे वालिद का जो है जान का लाला पड़ गया। तो जिसकी वजह से जो है फिर अगर हम अ, वो सिचुएशन देखें कि उस सिचुएशन में जो है फिर पूरी फैमिली ने डिसाइड किया कि नहीं, अब बांग्लादेश इज़ नॉट सेफ फॉर अस, वी शुड मूव फ्रॉम हियर। तो फिर मेरी दादी की पूरी फैमिली अभी वो लोग कराची में हैं। मतलब दादी, फूफी, चचा, ये तमाम लोग सिर्फ़ हम मेरी फैमिली, मेरे वालिद साहब और मेरे चचा, यही हम लोग 2 रह गए अपने जो अ, जिसको आप कहते हैं पैटर्नल जो साइड है, यही 2 हम लोग रह गए। बकिया सब लोग कराची चले आए। वी आर आल्सो वेटिंग फॉर पाकिस्तान। लेकिन हुआ ये कि 1988 में बिल या 88 में जब ज़ियाउल हक साहब ने बांग्लादेश का दौरा किया और वहाँ पे जो है सॉरी टू से मुझे नहीं लगता है कि आपके इंटरव्यू के लिए ये होगा कि नहीं, एक माफिया लीडरशिप वहाँ पर तैयार हुई थी। इस माफिया लीडरशिप ने ज़ियाउल हक को एक नोशन दिया कि भाई, ज़ियाउल हक ने कहा कि भाई आप रिपेट्रिएशन की बात जो कर रहे हैं, रिपेट्रिएशन तो हो रहा है। उन्होंने ज़ियाउल हक को एक नरेशन दिया कि भाई रिपेट्रिएशन तो ये नहीं हो रहा है, ये तो सब इंडियन एजेंट आपके बांग्लादेश से होके पाकिस्तान जा रहे हैं। वो जो कहना था उस दिन से जो पाकिस्तान का वीज़ा बंद हुआ, तो आज तक 1988 टिल टुडे पाकिस्तान का वीज़ा कंप्लीटली बंद है बांग्लादेश में। बहुत मुश्किल से वहाँ पर जो है आपको पाकिस्तान का वीज़ा बांग्लादेशियों को भी मिलता है। तो हम लोग उस तरीके से जो है हमारा पाकिस्तान जाना नहीं हुआ। लेकिन 87 में हम लोग जेनेवा कैंप में इसलिए आए, इट इज़ अ ट्रांजिशनल प्लेस फॉर अस कि जैसे ही वीज़ा मिलता है, वी विल फ्लाई टू पाकिस्तान। ख़ैर वो नहीं हो सका। उसके बाद 87 से जो है हम कैंप ही में रहे। कैंप के स्कूल में हमने क्लास 8 तक जो है पढ़ाई की और तो ये जो तमाम ये जो सिचुएशन है और हमेशा ये जो तमाम चीज़ें हैं, हमने 2 लाइफ़ देखी। एक तो बड़ी अच्छी लाइफ़, 6 बरस बिल्कुल मेरा जो ऐज 6 बरस था, आई हैव
very clear image of all my lucrative things کہ ہم کیسے بڑھ رہے تھے، پل رہے تھے، لیکن آل آف اے سڈن وہ جو لیول آف وہ جو کوالٹی آف لائف ہے وہ نیچے آ گئی. تو یہ اسی زمانے سے بچپن سے ہی وہ اٹ از ویری پینفل فار می. بہاری یا غیر بنگالی کمیونٹی کے 3 بڑے چیلنجز، 3 بڑی مشکلات، وہ لوگ جو اس وقت بنگلہ دیش میں مختلف کیمپس میں ہیں. تھری بگیسٹ چیلنج میں یہ ہے کہ وہاں پہ آئیڈینٹی کرائسس، لیڈرشپ کرائسس اور جو سوشل کرائسس ہے، یہ 3 کرائسس سے ان کو گزرنا پڑ رہا ہے. پہلے تو دے the camp people should come up with a distinct identity جس کو ہم لوگوں نے 2003 میں ہائی کورٹ کے جو ججمنٹ ہے اس کے ذریعے ہم لوگوں نے کنفرم کروایا بنگلہ دیش میں کہ وی آر لنگوسٹک مائنورٹی. یہ جو بنگالی، نان لوکل، بہاری، یہ تمام چیز جو ہے ہمارے لیے موضوع نہیں ہے بنگلہ دیش میں. ہم جس طریقے سے رہتے ہیں اسٹینڈرڈ پاکستانی کو تو ہم گالی ہی سمجھتے ہیں. دس از کمپلیٹلی جو اردو کا ورڈ ہے لعنت، یہ لعنت ہے ہمارے اوپر. جو بھی یہ محصور پاکستانی کا نام استعمال کرتے ہیں یا اس کمیونٹی کو محصور پاکستانی کے نام سے پکارتے ہیں، وہ ان پر لعنت بھیجتے ہیں. یہ میں جذبات کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ میں آپ کو وہ بات کر رہا ہوں جو اس کمیونٹی کو ضرورت ہے. آپ دیکھیے کہ یہ جو اسٹینڈرڈ پاکستانی کا جو لفظ ہے، جو لوگ استعمال کرتے تھے، جنہوں نے بزنس کیا اس ورڈ کو لے کے، آج انہوں نے بھی اپنا نام کو چینج کر لیا. اب وہ خود کو کہہ رہے ہیں کہ ہم اسٹینڈرڈ پیپلز کیا ریہیبلیٹیشن گروپ کے ساتھ ہم ریہیبلیٹیشن گروپ ہے. پہلے وہ کہتے تھے کہ ہم اسٹینڈرڈ پاکستانیز جنرل ریپیٹریشن کمیٹی ہیں، اب وہ کہتے ہیں کہ اسٹینڈرڈ پیپلز جنرل ریہیبلیٹیشن کمیٹی. اب آپ دیکھیں یہ جو چینجز ہے، یہ 45 سال کے بعد آپ کو کس نے پرسکرپشن دے دیا کہ آپ اسٹینڈرڈ پاکستانیز کو اسٹینڈرڈ پیپل کر دیں؟ اور یہ اسٹینڈرڈ جو ورڈ ہے نا، ایک اس کو محصور کر کے رکھنا، اگر یہ بیٹھ جاتا ہے آپ کے سر پر تو 50 سال میں بھی یہ ختم نہیں ہوں گے. ہمارے ساتھ 50 سال میں بھی ہم نے اس کو ختم نہیں کر سکا. دس از کمپلیٹلی کرس آن دی کمیونٹی. میں جو بات آپ کو کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ اگر ہم آئیڈینٹی کو مطلب آپ پاکستان میں رہتی ہیں، آپ پاکستانی ہیں، آپ پہلے آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں کہ بھائی میں پاکستانی ہوں، پھر آپ دوسرے اس میں بات کرتی ہیں. لیکن ہمارے ساتھ جو ہے وہ نہیں ہوا. ہمارے اوپر جو مافیا لیڈرشپ رہی، وہ ہم لوگوں کو کبھی اس بات کو بنگلہ دیش میں کہنے نہیں دیا کہ آئی ایم دی پیپل آف بنگلہ دیش. ہمیں ہمیشہ آؤٹ سائڈر بنا کے رکھا گیا. یہ جو لیڈرشپ کرائسس ہے اس کو بھی ختم ہونا چاہیے. اور سوشل کرائسس جو ہے، اسی لیڈرشپ نے جو سوشل کرائسس جو وہاں پہ تیار کر کے رکھا ہوا. آپ کو پتا ہے کہ ان لوگوں نے جب یہ تقریر کرتے تھے اپنے جلسے میں، یہ کہتے تھے کہ بنگلہ مت پڑھو، بنگلہ جو ہے یہ دشمنوں کا زبان ہے. آپ کا اپنا ہی پوائنٹ آف ویو ہے، اور آپ چونکہ وہاں پہ رہے ہیں اور آپ نے سہا ہے تو اس میں ایک وزن تو ہے، لیکن بہت سارے اور پرسپیکٹوز بھی ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ آپ نے کچھ ایسے پہلوؤں کی نشاندہی کی جس سے ہم لوگ جو اتنی دور بیٹھے ہیں واقف نہیں ہیں، جن مافیاز کا آپ نے ذکر کیا. اور ایسی صورتحال میں ایسا ہو جاتا ہے، اور اس میں نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ جو عام لوگ ہوتے ہیں ان کی تکلیف نہ صرف یہ کہ وہ برقرار رہتی ہے بلکہ اس کے بڑھنے کی بھی زیادہ چانسز ہوتے ہیں. آپ نے بھی یہ سب کچھ بھگتا. آپ کیمپ کی اس لائف سے یا کیمپ سے آپ باہر کیسے نکلے؟ چونکہ جو ہمیں پتا ہے جو اوپن سورسز ہیں اور دوست اور صحافی بتاتے ہیں کہ بہت کم جو ہیں بچے وہ اسکول جا سکے تھے ان کیمپوں میں. تعلیم کے مواقع، روزگار کے مواقع کم ہیں، برابر کی شہریت ابھی تک نصیب میں نہیں ہے. تو آپ نے اتنا کچھ اچیو کیا، اتنے سارے ممالک میں آپ نے دورے کیے مختلف فیلوشپس کے لیے، ابھی بھی آپ کا تعلیمی سفر جاری ہے.
आप बांग्लादेश छोड़ चुके हैं, तो ये सब कुछ आपने कैसे अचीव किया? This is blessing. This is blessing from the progressive, leadership. This is those are blessing from the people who are really generous for the community. मैं जनरल कैंप में था। मेरी पढ़ाई ख़त्म हो गई थी। 9 क्लास 9 के बाद मैं फ़ाइनेंशियल कंस्ट्रेंट के लिए मैं आगे नहीं बढ़ सका। मेरे वालिद साहब जो हैं, ही इज़ अनेबल टू इन्वेस्ट इन माय एजुकेशन। उस उसी ज़माने में अहमद इलियास साहब का जो ऑर्गेनाइज़ेशन है, अल-फलाह बांग्लादेश, उसका सुराग मिला कि वहाँ पे कुछ वॉलंटियर चाहिए। और ये वॉलंटरी सर्विस तो मैं व्हेन आई वाज़ अभी मेरे बेटे की उम्र 11 साल है, उससे भी मैं छोटा था, तब से मैं वॉलंटरी सर्विस दे रहा हूँ। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह आपको मज़ीद कामयाबियाँ नसीब करे और आप जैसे जो और नौजवान हैं और बिल्कुल जो अभी बच्चे हैं, उनको भी उनकी मुश्किल सूरत हाल से निकाले और ऐसे इदारे जो इनकी वाक़ईतन मदद कर सकते हैं, उनका असल जो है मकसद यही है कि इनको इस मुश्किल सूरत हाल से निकालें, वो आगे बढ़ें। आखिरी सवाल, वो क्या पैगाम देना चाहेंगे इस इश्यू के हवाले से? 1 मार्च 1971 से इस कम्युनिटी की जो है जेनोसाइड शुरू हुई और 1 मार्च 1971 पाकिस्तान वाज़ एक्सिस्ट। हम तो हर तरफ से मारे गए। बंगालियों ने जिनको मारा, हम उनके डर से, क्योंकि हम उस मुल्क में रहते हैं, उनके डर से उन्होंने जो बराह रास्त जो जेनोसाइड की, हम उसको नहीं भूल सकते। तो मैं ये कहना चाह रहा था, ये एक नस्ल कुशी है। एक एक ने मारा है और एक ने छुपाया है उसको। तो वो बोथ आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस। और दूसरी बात है कि जब हम कैंप में हैं, आप नस्ल-कुशी को सिर्फ़ ये समझते हैं कि बॉम्बिंग कर दिया, खून बहा दिया, यही नस्ल-कुशी है। हमारा जो तालीम हमें जो तालीम नहीं मिली, हमें जो खुराक नहीं मिला, हमें जो अच्छे जो एनवायरनमेंट मिलना चाहिए था, वो नहीं मिले। हमें जो जिस जिस एनवायरनमेंट में रखा गया, अनहाइजीनिक एनवायरनमेंट में, वो क्या नस्ल-कुशी नहीं है? उस नस्ल-कुशी में पाकिस्तान और बांग्लादेश, बोथ द गवर्नमेंट आर रिस्पॉन्सिबल, बोथ द पीपल्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, इसको कह लिए कि हिडन जेनोसाइड के लिए। देखें, 8 फीट भाई, 8 फीट घर पे 3 जनरेशंस, 4 जनरेशंस, अब तो 4 जनरेशंस हैं। जब हुँ, लोग अब रात में जो है शेयर करके सोना पड़ता है। आधे लोग रात में जगे रहते हैं, इधर-उधर बैठे रहते हैं, आधे लोग सोते हैं। फिर जब आधे लोगों की आधी रात में नींद पूरी हो जाती है, फिर वो निकलते हैं, फिर कुछ लोग आके सोते हैं। तो इन हालात में मैं इसको क्या कह सकती हूँ, शायद खुशनसीबी कि आप और आप जैसे कुछ नौजवान जो हैं वो स्कूल जा सके, कॉलेज जा सके। लेकिन ये तमाम बर्बादी, ये अज़ियत जो है हमारे किसी हाई कमिश्नर ने आपके पास आकर नहीं देखी। उन उनके पास वक़्त नहीं होता है ना, वो कितनी बात बताऊँ आपको? आसमा जहांगीर जो पाकिस्तान की अ, रिनाउंड ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट है, बांग्लादेश आए 2007 में। मुलाकात किया उनसे उस कॉन्फ्रेंस में, गुज़ारिश की कि मैडम आएँ, कैंप के हालात ज़रा-सा देख लें। उन्होंने कहा कि मैं तो पाकिस्तान एम्बेसी की दावत, हाई कमीशन की दावत पे आई हुई हूँ, मैं ज़रा पाकिस्तान हाई कमीशन से बात कर लूँ। उन्होंने फ़ोन किया पाकिस्तान हाई कमीशन में, अब मैं ऑफ द रिकॉर्ड नहीं, ऑन द रिकॉर्ड कहना चाहता हूँ। पाकिस्तान हाई कमीशन में उन्होंने फ़ोन किया, उस ज़माने में जो पाकिस्तान हाई कमीशन में जो लोग थे, वो इस अगर अगर वो वाक़ई अल्लाह और आखिरत पे यकीन रखते हैं, तो वो इस चीज़ को एंडोर्स करें कि आसमा जहांगीर ने उन्हें फ़ोन किया था या नहीं। फ़ोन किया आसमा जहांगीर ने, उनको कहा गया कि आप कैंपों में ना जाएँ, कैंप में जो है दरिंदे रहते हैं, गुंडे रहते हैं, लुटेरे रहते हैं, अगर आप वहाँ जाएँगी तो आपको लूट लिया जाएगा। शाम में अ, ब हमने फ़ोन किया आसमा जहांगीर को, "हम आ रही हैं कल?" उन्होंने कहा कि हसन, अ, माज़रत। मैंने कहा, "क्यों मैडम?" कहती है कि पाकिस्तान हाई कमीशन ने मुझे ये कहा है। मैंने कहा कि मैडम आपने तो मुझे बराह रास्त कॉन्फ्रेंस में देखा है।
میں آپ کا سیکورٹی لیتا ہوں، اگر آپ کے کپڑے پہ کوئی آنچ آیا تو آئی ایم ریسپانسبل فار دیٹ، اگر آپ کو چاہیے آئی ہیو ریٹن اٹ ٹو یو۔ انہوں نے کہا کہ بس میں سمجھ گئی، میں آؤں گی، مجھے کوئی پاکستان ہائی کمیشن اور اس کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے ان کے لیے گاڑی کا انتظام کیا تاکہ کوئی بھی حادثہ ان کے ساتھ نہ ہو۔ ان کو لایا کیمپ، کیمپ کا دورہ کروایا، چائے پلائی۔ وہ جب نکلی میں نے کہا کہ کون آپ اور بھی کروڑ روپیہ آپ کے بیگ میں لے کے گھومیے یہاں پہ جنیوا کیمپ کے اندر، نو باڈی ول ٹچ یو۔ ہاں، ہم مشکل ترین حالات میں ہیں، لیکن ہم انسان ہیں۔ وقت پاکستان کے حالات بھی ٹھیک نہیں تھے، وہ خود بھی مشکل ترین حالات سے گزر رہی تھی اس زمانے میں، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ نہ کر سکی ہوں، لیکن میرا یہ منشا رہا تھا کہ وہ براہ راست کیمپ کو دیکھ لیں۔ ایک کام انہوں نے جو کیا جو اپریشیٹڈ ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم ان کو لے کے گزر رہے تھے تو وہ اس مافیا جو جن کو میں مافیا کہتا ہوں ان کے دفتر سے ان کے دفتر کے سامنے سے یہ گزر رہی تھی، اور انہوں نے دیکھ لیا، پہچان لیا، وہ بہت ریکویسٹ کیا کہ آئیے میرے یہاں پر بیٹھیے میرے دفتر میں 2 منٹ کے لیے، اس لیے کہ ان کو اپنی لیڈرشپ کی پڑی ہے۔ وہ کسی کو بھی اپنے دفتر میں بیٹھا کے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا لیڈرشپ اسٹیبلش ہو گیا جنیوا کیمپ میں۔ یہ بالکل گاؤں میں جو مکھیا ٹائپ کے لوگ ہیں نا کیمپ میں، وہ اس ٹائپ کے لوگ ہیں، وہ جو جن مافیاؤں کے بارے میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ تو جب وہ وہاں پر بیٹھی تو وہاں پر دیکھی کہ اور پرویز مشرف اور ضیاء الحق کی جو ہے تصویر انہوں نے بڑی بڑی تصویر بنا کے لگا رکھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو ظالم ہے، آپ نے ان کی تصویر کیوں لگائی ہے؟ پہلے آپ ان کی تصویر یہاں سے اتارے پھر میں آپ سے بات کروں گی، ورنہ میں آپ سے بات نہیں کروں گی۔ کیونکہ وہ بڑی بڑی تصویر تھی، وہ کہاں سے اتارتے؟ وہ اٹھی وہاں سے، انہوں نے کہا کہ نہیں میں آپ سے بات نہیں کروں گی۔ تو یہ آسمہ جہانگیر نے اس دورے کے دوران ایک جرأت دکھائی تھی۔ میں میں وہ بات نہیں کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ہائی کمیشن ان بنگلہ دیش کے پاس وقت نہیں تھا، وہ تو بھائی چیریٹی کرتے تھے، وہ یہ ان مافیاؤں کو بلا کے جو ہے 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ روپیہ دے کے وہ یہ سمجھتے تھے میری ذمہ داری ختم، ہم اللہ کو جواب ہو جائیں گے کہ بھائی میں نے تو 5 لاکھ روپیہ دے دیا تھا۔ مجھے پیسے نہیں چاہیے، اس کیمپ کے لوگوں کو پیسے نہیں چاہیے، اس کیمپ کے لوگوں کو جو ہے جو اسٹریٹجی ہے، ایک ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس جو ہے، آپ چونکہ این جی او کے ساتھ کام کی ہیں، ڈفرینٹ فیلوشپ کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کیا ہے، کیسے ایک ہیومن ایک کمیونٹی ایک نیشن کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اس کمیونٹی کو وہ چاہیے، آپ 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ چیریٹی کر دیں، اس سے اس کمیونٹی کا کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا۔ ایک ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی اس کمیونٹی کے لیے بنانی ہے کہ کیسے ان کا اکنامک ڈیولپمنٹ ہوگا، کیسے ان کا سوشل ڈیولپمنٹ ہوگا، کیسے ان کا جو آؤٹ لک ہے وہ فار سائٹڈ ہوگا، جس کو یہ دیکھ کے آگے کی طرف ہر چیز کو یہ آگے کی طرف دیکھ سکیں گے۔ جب راتوں کو نیند نہیں آتی ہے لوگوں کو، تو ہاؤ یو ایکسپیکٹ کہ وہ بچہ وہ لڑکا جو ہے وہ لڑکی انٹلیکٹ بن سکتی ہے؟ آپ یہاں پر جو ہے کہا جاتا ہے کہ بچوں کو 11 گھنٹے سونے دیں، 5 گھنٹہ وہ بچہ سو نہیں پاتا تھا جب بارشیں، آپ کو پتا ہے مانسون والا ملک ہے بنگلہ دیش، ہمیشہ وہاں پر بارشیں ہوتی رہتی ہیں۔ بنگلہ دیشی حکومت سے آپ کی کیا توقع ہے یا آپ ان کو کیا صلاح دیں گے؟ اب جبکہ ایک نیا بنگلہ دیش لوگ کہہ رہے ہیں سامنے آیا ہے حسینہ ماجد کے بعد۔ بالکل آئی ایم کانفیڈنٹ اباؤٹ بنگلہ دیش، آئی ایم کانفیڈنٹ اباؤٹ بنگلہ دیش دیٹ دس کمیونٹی ول گیٹ ڈگنیفائڈ لائف دیئر۔ چھوٹے چھوٹے کچھ کام کرنے ہیں، ہمارا کنسٹیٹیوشنل کوئی پرابلم نہیں ہے۔ 2003 2007 میں 2 جو ہائی کورٹ ججمنٹ ہے اس میں بالکل کلیئر ہے، ہمارا کنسٹیٹیوشنل کوئی پرابلم نہیں ہے۔ ہمارا جو پرابلم ہے کہ چونکہ 72 میں جس اسپریٹ کے بیسس پہ بنگلہ دیش بنا، لینگویج کے بنیاد پر، اور یہ جو نیشنلزم جو بنگالی نیشنلزم کی بنیاد پر جو بنگلہ دیش کا ماضی وجود میں آنے کے بعد جو یہ ہوا کہ وہاں پہ اگر ہم بنگلہ دیشی کنسٹیٹیوشن 28(1) دیکھتے ہیں، آرٹیکل 28(1), تو وہاں پر جو ہے انٹرنیشنل جو UDHR جو ہے یونیورسل ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس،
وہاں پہ تو لینگویج کے ورڈ شامل ہے لیکن بنگلہ دیش میں نہیں۔ اگر بنگلہ دیش کی کنسٹیٹیوشن میں لینگویج کے ورڈ کو شامل کر دیا جائے تو ہمارا جو لنگوسٹک مائنورٹی کا جو آئیڈینٹی ہے، جو ہمارا جو ہم جو لائف انٹرٹین کرنا چاہتے ہیں وہ ہمیں مل سکتا ہے۔ دوسری بات کہ بنگلہ دیش گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اس ایشو کو لے کے ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی بنائے اور انٹرنیشنل ڈونرز، انٹرنیشنل جو ڈیولپمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو اس بات کو وہ سمجھائیں کہ اس کمیونٹی کو ابھی ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے کیا ضرورت ہے۔ نوجوانوں کی بات کریں گے کیونکہ بزرگوں کے ساتھ تو جو زیادتیاں ہو گئیں وہ تو وہی جس طرح تمام پاور لیس جو مسلمان ہوتے ہیں، ہیلپ لیس مسلمان جو ہوتے ہیں، ان کا یہی ہے کہ بس اللہ تعالیٰ سے شکایت لگائیں گے یا اللہ تعالیٰ روز آخرت کی حساب کتاب جب کرے گا تو پھر دیکھا جائے گا۔ لیکن جو نوجوان نسل ہیں اس کے مستقبل کو بچانے کے لیے ضروری ہے جو مینٹورز ہیں، جو ویژن رکھتے ہیں اور دل میں درد بھی رکھتے ہیں اور اپنی پروجیکشن نہیں چاہتے، وہ سامنے آئیں اور ان تمام نوجوانوں کو، نوجوان لڑکے لڑکیوں کو راہ دکھائیں کہ وہ ماضی کی اذیت سے نکلیں اور ایک دنیا ہے ان کے سامنے، امریکہ، کینیڈا، بہت سے بڑے اور اچھے ممالک جو ذہین لوگوں کو پسند کرتے ہیں۔ اور حسن، آپ نے اب آگے دوسرے لوگوں کو راہ دکھانی ہے اور یہ ایک نشست تھی، شاید ہم دوبارہ کبھی گفتگو کریں۔ اپنا خیال رکھیے گا، میں بہت سی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ نے حسن کی بات سنی، ہو سکتا ہے آپ کو بہت سی باتیں آ، سمجھ نہ آئی ہوں، ہو سکتا ہے آپ کو بہت سی باتوں سے اختلاف ہو، مجھے بھی ہے۔ اختلاف ہونا بری بات نہیں، سمجھ نہ آنا وہ بھی بری بات نہیں، لیکن خود غرض ہو جانا اور ظالم ہو جانا اور ایک کمیونٹی جو پاکستان کے لیے در بدر ہوئی، ہجرت در ہجرت کرتی گئی، اس کے غموں کو بالکل، اس کی تکلیفوں کو بالکل رد کر دینا، اس کے جینوسائیڈ کو جینوسائیڈ نہیں ماننا، ان کی عورتوں، لڑکیوں، بچیوں کے ریپ کو ریپ نہیں تسلیم کرنا، ان کے مردوں، ان کے جوان لڑکوں کے غائب ہو جانے کو سرے سے فراموش کر دینا، ان کی جائیداد، ان کی پراپرٹیز، ان کے کاروبار کو لوٹ لینا، ان کو گھر سے بے گھر کر دینا، ان کے لیے زندگی ایک روب بنا دینا، یہ کہیں بھی جائز نہیں ہے۔ اور اب جب کہ ہم پاکستان میں اور وہاں بنگلہ دیش میں ایک نئے تعلقات کا آغاز کر رہے ہیں تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا، شاید میری سمجھ کی کمی ہو، لیکن واقعی مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کیسے اتنی زیادہ دوستی کر سکتے ہیں جب آپ اتنے کرپناک چیپٹر کو یکسر فراموش کر دینا چاہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میں امن نہیں چاہتی ہوں، حسن امن نہیں چاہتے ہیں، ہم بھی دوستی کرنا چاہتے ہیں، ہم بھی محبت بھرا دل رکھتے ہیں، لیکن عزت کے ساتھ، وقار کے ساتھ۔ اور زخم پتہ ہے کیسے بھرتا ہے؟ جب آپ زخم کے ہونے کو مانیں، اگر آپ اس کو چھپا دیں تو اس میں سے بدبو آتی ہے، اس میں پیپ پڑ جاتا ہے، وہ زخم بھرتا نہیں ہے۔ ان کے نوجوانوں کو اب آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ آپ کوئی بھی اسکالرشپ ہو، کوئی فیلوشپ ہو، ملازمت کا موقع ہو، کوئی اسکل سیکھنے کا موقع ہو تو ان کو سامنے لائیں، ان کا ہاتھ پکڑیں، ان کو نکالیں۔ حسن، آپ کا بہت شکریہ۔ میں وہی حسن ہوں جس نے ذرا روشنی کی خاطر کبھی اپنا دل جلایا، کبھی اپنا گھر جلایا۔ بہت شکریہ۔ خوش رہیے۔ خدا حافظ۔ اللہ